बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़काता वरकऊ मअर राकिईन अतअमुरूना अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताबा फला तअक़िलून वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाति इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मुअज़्ज़िज़ सामीईन किराम, सूरह बकरा की 4 आयत, आयत नंबर 43, 44, 45 और 46 तिलावत करने का शर्फ हासिल हुआ है। फरमाया वाक़िमुस सलाता व आतुज़ ज़काता वरकऊ मअर राकिईन, कायम रखो नमाज को और ज़कात दिया करो और न झुकने वालों के साथ झुको। अतामुरूना अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम, तुम लोगों को नेकी का हुक्म करते हो और अपने आप को भूल जाते हो। वांतुम ततलूनल किताबा फला तअक़िलून, और खुद तुम किताब पढ़ते हो, अहले किताब हो, क्या बस अकल नहीं रखते। वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, अल्लाह से मदद तलब करो नमाज सब्र के साथ और नमाज के साथ। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, ये दोनों चीजें भारी हैं लेकिन खाशिईन के लिए भारी नहीं है। अल्लज़ीना, खाशिईन कौन लोग हैं? अल्लज़ीना यज़ुन्नूना, जो ये यकीन रखते हैं, गुमान गालिब है उनका कि अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम, हमने अल्लाह से मुलाकात करनी है और इनका बदला अल्लाह ने हमें देना है। व अन्नहुम इलैहि राजिऊन, और उसी की तरफ लौट के जाना है। अब इन 4 आयत का खुलासा इस दरस में इंशाअल्लाह बयान करने की कोशिश करूंगा। पिछली 3 आयत में एहसान याद दिलाया बनी इसराइल को और इस्लाम की तरफ उन्हें बुलाया, ईमान और अकायद से मुतल्लिक हिदायत दी। इन 4 आयत में आमाल सालिहा की तलकीन की है। और हज़रत शाह अशरफ अली थानवी हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि आमाल सालिहा किस वजह से नहीं करते, इसकी 2 बुनियादी वजह हैं। और यहूद में ये दोनों बीमारियां थीं कि हुब्बे माल, माल की मोहब्बत, और मनसब जाह की मोहब्बत। तो इन दोनों का इलाज अल्लाह ने बताया कि माल की मोहब्बत कम होगी। माल क्यों मोहब्बत बढ़ती है माल की? इसलिए माल महबूब होता है कि इससे ये जरिया है अपनी लज्जात, शहवात और ख्वाहिशात को पूरा करने का। इससे वो सारी चीजें हासिल होती हैं। इसलिए माल से मोहब्बत है कि माल दौलत होगी तो लज्जात भी हासिल होगी, शहवात भी हासिल होगी, ख्वाहिशात नफ्स भी पूरी होगी। और जब सब्र करेगा तो फिर जब इन चीजों से बचेगा तो खुद ब खुद माल की कदर, माल की मोहब्बत दिल से निकलती जाएगी। जब शहवात पर काबू पा लेगा, लज्जात पर काबू पा लेगा, तो फिर माल की मोहब्बत खुद कम हो जाएगी। इसलिए कि माल की मोहब्बत इनको हासिल करने की वजह से है। तो ये पहला इलाज बताया। दूसरा है मनसब और ओहदे की वजह से आमाल साले नहीं करता, तो इसका इलाज नमाज के साथ बताया कि नमाज आजिज़ी, तज़ल्लुल और मस्कनत की इंतहा है। तो इससे जब नमाज बाकायदा अदा करेगा अकामत के साथ, तो फिर जाहिर है ये आजिज़ी और इंकिसारी आएगी, तकब्बुर और खत्म हो जाएगा और मनसब और ओहदे की हवस खत्म हो जाएगी। अब ये समझिए कि सब्र में तो सिर्फ गैर जरूरी चीजों का छोड़ना है, यानी जो चीज जरूरी नहीं है, जिनके बगैर गुजारा हो सकता है, उनको छोड़ते हैं। यही लज्जात और शहवात हैं। और नमाज में वो चीजें भी छोड़ना है जो जायज है। इसलिए नमाज सब्र से ज्यादा भारी है। और फिर ये एक दफा नहीं, ये एक मुअय्यन काम है, मुअय्यन अफ़आल है और मुतअय्यन वक्त पर करने हैं। और इन मुतअय्यन औकात में सब चीजों का, जायज चीजों का, जिनकी जरूरत है, ये नहीं कि वो ख्वाहिशात हैं, वो जरूरत है। खाना पीना, बोलना, सोना, जागना, ये जरूरियात हैं, चलना फिरना। तो नमाज, अल्लाह अकबर जब कहा तो ये सारी चीजें खत्म हो गई। तो इसलिए नमाज सब्र से ज्यादा गिरा है, मुश्किल है। जब ये मुश्किल है तो अब इसका इलाज फरमाया कि नमाज दुश्वार है, लेकिन किन के लिए दुश्वार नहीं है? दुश्वार किन के लिए है? जो हम जैसे लोग हैं। और किन के लिए दुश्वार नहीं है? वो जो खाशिईन है, इल्ला अलल खाशिईन, खुशू करने वालों के लिए ये मुश्किल नहीं है। ये तरकीब बताई। अब एक बात और कि नमाज में दुश्वारी की वजह और सबब क्या है?
وجہ اور سبب یہ ہے کہ جو دل ہے یہ سارے اعضاء یہ دماغ دل کے تابع ہیں، اور دل یہ میدان خیال میں آزاد گھومنے کا عادی ہے۔ اب اس کو نماز میں لگانے کے لیے یہ حرکت میں ہے، فکر کی حرکت میں ہے، اس کو سکون میں لانا ہے، یہ سکون ضد ہے حرکت کی، تو پھر اس کا علاج سکون ہے۔ اور سکون کس سے حاصل ہوگا؟ وہ خشوع سے حاصل ہوگا۔ جب دل میں سکون ہوگا تو تمام اعضاء اور فکر اور ہر چیز میں سکون آ جائے گا۔ اب سکون حاصل کرنے کا خشوع کا طریقہ بتایا۔ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ خیال خشوع حاصل کیسے ہوگا، یہ اللہ نے بتایا کہ کوئی بھی چیز، کوئی بھی انسان بیک وقت دو چیزوں میں مستغرق نہیں ہو سکتا۔ دو خیال، دو چیزیں بیک وقت ان پر وہ کام نہیں کر سکتا، یعنی دو خیالات، دو چیزیں بیک وقت وہ سوچ نہیں سکتا۔ تو اس کے لیے یہ اللہ نے طریقہ بتایا کہ وہ دل کو سکون لانے کے لیے خشوع کرے۔ خشوع کیسے حاصل ہوگا؟ کہ اس خیال میں مستغرق ہو جائے، یہ خیال دل میں جمائے۔ کیا؟ الذین یظنون، جو فکری بیرار روی اور حرکت تھی اس کو سکون میں لانے کے لیے خشوع۔ اور خشوع کیسے حاصل ہوگا؟ الذین، یہ گمان، یہ خیال دل میں جما لے کہ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم، ہم نے ایک دن اپنے رب سے ملنا ہے۔ تو جو محبوب سے ملنے کی لذت ہے اس کے بارے میں جب سوچے گا کہ وہ ذات جس نے یوسف کو پیدا کیا، موسیٰ کو پیدا کیا، مجھ پر یہ احسانات دیے، اور سب سے بڑے جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا اور ہمیں ان کی امت میں پیدا فرمایا، پھر ہم اس اللہ کو براہ راست دیکھیں گے جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا۔ اللہ سے ملاقات اور محبت کا جب یہ دل میں آئے گا، یہ خیال آئے گا، تو پھر باقی سارے خیالات نکل جائیں گے۔ اور دوسری چیز وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ساتھ یہ بھی گمان رکھے، خیال رکھے کہ میں نے واپس اسی کی طرف جانا ہے، اور یہاں جیسے یہاں پر جو کیا اس کا انعام اللہ سے حاصل کرنا ہے، ویسے یہاں پر جو غلط کام کیے اس کا حساب بھی اللہ کو دینا ہے۔ تو یہ ترغیب اور ترہیب، تو یہ رغبت اور ڈرانا، ان دو چیزوں کا نام ہی ایمان ہے، اسی کو امید اور خوف کہتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان نام ہے رجا، امید کا اور خوف کا، کہ اللہ سے ملنے کا یقین، اللہ کی خوشنودی کا یقین، اور ساتھ یہ خوف بھی، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، تو یہ اللہ، یہ خوف، یہ ساری چیزیں۔ اور دوسری چیز کہ نماز کی وہ ساری برکات جو اللہ نے بتائی ہیں وہ ہمیں کیوں حاصل نہیں ہوتی؟ اس لیے کہ نماز کا جہاں بھی تذکرہ ہے اللہ نے اقیم الصلاۃ فرمایا ہے، نماز قائم کرنا۔ اقامت اور چیز ہے، پڑھنا اور چیز ہے۔ اقامت کہتے ہیں کسی چیز کا سیدھا ہونا، ثابت ہونا۔ جو عمارت سیدھی کھڑی ہوگی وہی قائم رہے گی، اسی طرح جو ستون سیدھا کھڑا ہوگا وہی قائم رہے گا، اسی طرح جو نماز اقامت والی ہوگی اسی سے باقی ساری چیزیں حاصل ہوں گی۔ یہ جو قرآن مجید میں ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، تو یہ ساری چیزیں فحاشی اور برائی سے نماز اس وقت روکے گی جب نماز میں خشوع ہوگا، اقامت والی نماز ہوگی، ادائیگی والی نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ ساری چیزیں، یہ ان 4 آیات کا خلاصہ بیان کیا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ العزیز ایک ایک آیت کے متعلق بیان ہوگا۔ اللہ سمجھنے عمل کی توفیق عطا